बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मोहम्मद सुहेल। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको सूरह वाक़िया के चंद फ़ज़ाइल व बरक़ात बताऊँगा हदीस मुबारका की रोशनी में कि सूरह वाक़िया की तिलावत करने से क्या क्या बरकतें, क्या क्या फ़ज़ाइल व बरक़ात हासिल होते हैं, वो आप आज की इस वीडियो में जान सकेंगे। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे ये अर्ज़ है कि आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा। सवाब की नीयत से अपने दूसरे मुसलमान बहन भाइयों को फ़ायदा पहुंचाने की नीयत से इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि हमारे दूसरे मुसलमान बहन भाई भी इस वीडियो से फ़ायदा हासिल कर सकें। अगर आपके शेयर करने से हमारे किसी भी मुसलमान बहन भाई ने सूरह वाक़िया की तिलावत को अपना मामूल बना लिया, रोज़ाना वो सूरह वाक़िया की तिलावत करने वाला बन गया, तो जब तक वो सूरह वाक़िया की तिलावत करता रहेगा आपको भी सवाब मिलता रहेगा। तो सवाब जारिया की नीयत से इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए सूरह वाक़िया के फ़ज़ाइल व बरक़ात सुनते हैं। प्यारे बहन भाइयों, सूरह वाक़िया जो कि कुरान पाक के पारा नंबर 27 के अंदर मौजूद है, और ये सूरह मुबारका कुरान पाक की 56वीं सूरह मुबारका है, 56 नंबर सूरह मुबारका है, और इसमें कुल 96 आयात मुबारका हैं। सूरह वाक़िया बहुत ही बाबरकत फ़ज़ाइल व बरक़ात की हामिल ये सूरह है। इसकी फ़जीलत के बारे में चंद अहादीस मुबारका सुनते हैं। पहली हदीस मुबारका बहकी में शुअबुल ईमान इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत की है। आप फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो कोई आदमी हर रात को सूरह वाक़िया पढ़ेगा तो उसे कभी फाका ना होगा। यानी अगर कोई रोज़ाना रात को सूरह वाक़िया की तिलावत कर लिया करेगा तो उस पर कभी भी गुर्बत ना आएगी, फ़क्र व फाका से हमेशा महफूज रहेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। आप फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई भी मुसलमान हर रात सूरह वाक़िया की तिलावत करने का अपना मामूल बना लेगा तो उसे कभी भी फाका ना होगा। इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बच्चियों को हर रात सूरह वाक़िया पढ़ने की तलकीन करते। सूरह वाक़िया की फ़जीलत के बारे में एक और हदीस मुबारका सुनते हैं। इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु मर्ज़ुल मौत में मुब्तला थे। हज़रत उस्मान रदियल्लाहु ताला अन्हु उनकी इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए और उनसे फरमाने लगे कि अगर मैं ख़जाना अता कर दूँ तो कैसा है? तो कहा कि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं। हज़रत उस्मान रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ये ख़जाना बाद में आपकी बच्चियों के काम आएगा। इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे कि आप मेरी बच्चियों के बारे में फ़क्र व फाका से डरते हैं, जबकि मैंने उनको नसीहत की है कि हर रात सूरह वाक़िया पढ़ा करें, क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो कोई भी मुसलमान हर रात सूरह वाक़िया तिलावत करेगा तो वो कभी भी फ़क्र व फाका में मुब्तला नहीं होगा। इब्ने कसीर में ये हदीस मुबारका है। हज़रत इब्ने मरदुया ने हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अपनी औरतों को सूरह वाक़िया याद करवाओ, क्योंकि ये मालदार और गनी कर देने वाली सूरत है। तो लिहाजा हमें भी चाहिए कि हम भी रोज़ाना रात सोने से कबल एक मरतबा सूरह वाक़िया की तिलावत किया करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह ताला फ़क्र व फाका से महफूज रखेगा। और जो हमारे मुसलमान बहन भाई गरीब हैं, जो गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनके माली हालात अच्छे नहीं हैं, रिज़्क़ की तंगी की वजह से परेशान हैं, इस हदीस मुबारका पर अमल करते हुए रोज़ाना सूरह वाक़िया की तिलावत का अपना मामूल बनाएं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह ताला अपने ख़ज़ानों से बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाएगा। हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह वाक़िया बेनियाज कर देने वाली सूरत है, इसलिए तुम खुद भी इसे पढ़ा करो और अपनी औलाद को भी इस सूरह वाक़िया की तालीम दो। अगर कोई भी मुसलमान सूरह वाक़िया को 41 बार रोज़ाना पढ़े तो उसकी रोज़ी फराग हो जाएगी, क्योंकि इसको पढ़ने वाला गनी हो जाता है और हुसूल रिज़्क़ में आसानी पैदा होती है।
اگر سورہ واقعہ کو اپنے مرحومین کی قبر پر جا کر پڑھا جائے اور اس کے بعد مرحوم کی بخشش کی اور نجات کی دعا کی جائے تو اللہ تعالی اس سورہ مبارکہ کی برکت سے اس قبر والے کو عذاب قبر سے نجات عطا فرمائے گا اور اس مرحوم کے آخرت کے تمام معاملات میں آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ اگر کسی شخص کی پیداوار کو نقصان ہو جاتا ہو تو اسے چاہیے کہ سورہ واقعہ کو 3 بار پڑھے اور بیج بونے سے پہلے بیجوں پر دم کرے اور اس کے بعد بیجوں کو کاشت کرے تو پیداوار میں اضافہ ہوگا اور فصل جملہ آفات سے محفوظ رہے گی۔ جو لوگ غربت اور مفلسی کا شکار رہتے ہیں اور کسی طرح بھی معاشی تنگی، رزق میں بے برکتی دور نہ ہوتی ہو تو انہیں چاہیے کہ اشراق کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل پڑھیں اور پھر سورہ واقعہ کو 3 بار پڑھیں۔ اللہ تعالی معاشی تنگی دور فرما دے گا اور رزق میں بے برکتی سے نجات عطا فرما کر رزق میں بے پناہ اضافہ عطا فرمائے گا۔ جو کوئی بھی مسلمان کاروبار کے مقام پر روزانہ 1 بار سورہ واقعہ پڑھنے کا اپنا معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ عز و جل اس کے کاروبار میں ترقی ہوگی اور اس کے کاروبار میں اضافہ ہوگا۔ پیارے بہن بھائیوں، نزع کا عالم بڑا ہی سخت ہوتا ہے۔ جو کوئی بھی مسلمان فضیلت والی راتوں میں سورہ واقعہ کی تلاوت کرے گا اور مرتے دم تک اس معمول کو جاری رکھے گا تو جب اس پر موت کا وقت آئے گا تو اللہ تعالی اس کی جان کنی میں نرمی پیدا فرمائے گا اور نزع کی تکلیف سے اسے محفوظ رکھے گا اور قبر کی تمام منازل میں بھی آسانی عطا فرمائے گا۔ سورہ واقعہ کی فضیلت کے بارے میں مزید یہ ہے کہ اگر کسی عورت کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہو تو تھوڑے سے پانی پر 7 بار سورہ واقعہ پڑھ کر دم کر کے اس عورت کو پلائیں تو انشاءاللہ عز و جل پیدائش کے وقت درد میں تخفیف ہوگی اور بچے کی پیدائش آسانی سے ہو جائے گی۔ پیارے بہن بھائیوں، سورہ واقعہ کے فضائل اور فوائد کے بارے میں آپ نے سنا۔ امید ہے کہ آپ بھی سورہ واقعہ کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنی کے اندر قرآن پاک کو پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور ثواب کمانے کی نیت سے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے جاننے والے دوست احباب تک، اپنے بہن بھائیوں تک ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ہمارے دوسرے مسلمان بہن بھائی بھی سورہ واقعہ کے فضائل و برکات سے مستفیض ہو سکیں۔ تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور مزید ایسی ہی ویڈیوز کے لیے اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے تاکہ مزید نئی ویڈیو آپ تک بآسانی سے پہنچتی رہیں۔ ویڈیو کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔